नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, नीज़ जान दी हुई उसी की थी। हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया है, वलक़द कुन्तुम तमन्नौनल मौता मिन क़ब्ल अन तलक़ाहु फ़क़द रअयतुहु व अंतुम तंज़ुरून। तर्जुमा, तुम तो मौत की तमन्नाएं कर रहे थे मगर ये इस वक्त की बात थी जब मौत सामने ना आई थी। लो अब वो तुम्हारे सामने आ गई, तुमने इसे आंखों देख लिया। बहवाला सूरह आले इमरान हाशिया नंबर 102। इशारा है शहादत के उन तमन्नाओं की तरफ जिनके इसरार से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से बाहर निकलकर लड़ने का फ़ैसला फरमाया था। राशिद मिन्हास शहीद पाक फ़ज़ाइया में वाहिद निशान हैदर रखने वाले शहीद पायलट ऑफिसर थे। आप राजपूत घराने से ताल्लुक़ रखते थे। 17 फरवरी 1951 को कराची में पैदा हुए। वालिद अब्दुर रहमीद मिन्हास पाकिस्तान आर्मी में इंजीनियर थे। राशिद मिन्हास ने सेंट मैरी स्कूल और रावलपिंडी में तालीम हासिल की। 1969 में BFA अकेडमी निसारपुर में दाखिला लिया और इनके ख़ानदान के मुतअद्दिद अफराद पाकिस्तान की बरी, बहरी और फ़ज़ाई अफ़वाज में आला ओहदों पर फाइज थे। इसी बिना पर आप भी फ़ौज में शामिल होना चाहते थे। इनका अपने मामू विंग कमांडर से जज्बाती ताल्लुक़ था और इसी बिना पर वो फ़ज़ाइया में शामिल हुए। तरबियत के लिए पहले कोहाट और फिर रिसालपुर भेजे गए। आपने पेशावर यूनिवर्सिटी से अंग्रेज़ी, एयरफोर्स लॉ, हिस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स, मौसमियात, जहाज़ रानी, हवाई हल्कियात वगैरह में BSc किया। बाद अज़ां मज़ीद तालीम के लिए कराची भेजे गए। 15 अगस्त 1971 को आपने अपनी आखिरी तरबियत मुकम्मल की। 20 अगस्त 1971 के दिन पाक फ़ज़ाइया के 3 तैयारों को 3-3 मिनट के वक्फे से तरबियती प्रवास पर रवाना होना था। पहले 2 तैयारे फ़ज़ा में जा चुके थे। तीसरा तैयारा राशिद मिन्हास शहीद उड़ाने वाले थे। सुबह 11:26 पर पाक फ़ज़ाइया के जेट तैयारे T-33 में बैठे। राशिद मिन्हास पायलट ऑफिसर और कंट्रोल रूम से उनको पहली क्लियरेंस मिली और तैयारा रनवे पर आहिस्ता आहिस्ता आया। लम्हा बलम्हा उसकी रफ्तार तेज़ होने लगी। नीज़ ये कि ये वो ज़माना था जबकि भारत ने बांग्लादेश बनाने की तहरीक शुरू कर रखी थी। चुनांचा 20 अगस्त 1971 को ज़ेरे तरबियत पायलट की हैसियत से राशिद मिन्हास T-33 जेट ट्रेनर को उड़ाने ही वाले थे कि इनका बंगाली इंस्ट्रक्टर फ़्लाइट लेफ्टिनेंट मतियुर रहमान रनवे पर नज़र आया, जिसने कि राशिद को ख़तरे का सिग्नल देकर रुकने का इशारा किया। आपने तैयारा रोकने की वजह पूछी तो गद्दार इंस्ट्रक्टर ने एक जुस्त लगाई और कॉकपिट में दाखिल होकर राशिद की पिछली सीट पर कब्ज़ा कर लिया। इससे पहले कि राशिद कुछ कर सकते, इंस्ट्रक्टर ने दोहरे कंट्रोल से फ़ायदा उठाते हुए परवाज़ शुरू कर दी और तैयारे का रुख भारत की तरफ मोड़ दिया। उस वक़्त मतियुर रहमान के पास चंद अहम दस्तावेज़ थीं जो कि वो भारतीय हुकूमत को देना चाहता था और बदले में इनाम पाना चाहता था, मगर इससे पाकिस्तान की अहम दस्तावेज़ात दुश्मन मुल्क के पास चली जाती। मतियुर रहमान ने चंद मिनट बाद कराची के करीब अपने चंद
غدار دوستوں کو وائرلیس پر پیغام دیا کہ وہ خوشاب پور جا رہا ہے، اس لیے دوست اس کے اہل خانہ کو بھارتی ہائی کمشنر کے دفتر پہنچا دیں تاکہ اس کا اہل خانہ وہاں پناہ لے سکے۔ غدار انسپکٹر کا پیغام سنتے ہی راشد منہاس جان گئے کہ ملکی دستاویزات جن کا بھارت کو نہ دیا جانا پاکستان کے حق میں ہے، اور ان دستاویزات کو بھارت کے حوالے کرنے سے ملک پاکستان کا بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ماری پور کنٹرول ٹاور کو یہ پیغام دیا کہ انہیں اغوا کیا جا رہا ہے۔ مطیع الرحمان نے راشد منہاس کو کلوروفارم سنگھا کر بے ہوش کرنے کی کوشش کی۔ کنٹرول ٹاور نے تاکید کی کہ وہ ہر ممکن طور پر طیارے کو اغوا ہونے سے بچائیں۔ راشد منہاس شہید نے اپنی ہر ممکن کوشش کی، مگر مطیع الرحمان نے کنٹرول روم پر قبضہ کر لیا تھا اور اس نے طیارے کا رخ بھارت کی جانب موڑ دیا کیونکہ وہ طیارے میں موجود اہم دستاویزات کو بھارت کے حوالے کر کے اہم انعام پانا چاہتا تھا۔ راشد منہاس نے صورتحال جان لی اور بھرپور مزاحمت کی۔ چند منٹ کے بعد راشد منہاس اور مطیع الرحمان کے درمیان بہت کشمکش جاری رہی۔ پھر طیارہ بھارتی سرحد سے صرف 40 میل دور رہ گیا تھا۔ راشد منہاس نے آخری بار طیارے کا کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کی اور طیارے کا رخ زمین کی طرف موڑ دیا۔ وہ جانتے تھے کہ طیارہ زمین سے ٹکرا سکتا ہے اور ان کی جان جا سکتی ہے، مگر ملک کے دفاع کے لیے اور ملک کی اہم دستاویزات کو دشمنوں کے ہاتھوں میں جانے سے روکنے کے لیے انہوں نے خود طیارے کا رخ زمین کی طرف موڑ دیا اور زبردست دھماکہ ہوا اور طیارہ پاش ہو گیا۔ راشد نے دشمن کا منصوبہ ناکام بنایا اور مطیع الرحمان کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ آپ نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی اور شہادت کا رتبہ پایا۔ آپ کو 8واں نشان حیدر ملا، مگر پاک فضائیہ میں اب تک آپ نشان حیدر پانے والے واحد پائلٹ آفیسر ہیں۔ 21 اگست 1971 کو انہیں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ کراچی میں اس وقت کے چیف ایئر مارشل نے ستارہ جرأت کی سفارش کی۔ صدر جنرل یحییٰ خان نے 29 اگست کو انہیں پاکستان کا اعلیٰ ترین نشان حیدر دیا۔ چنانچہ 20 اگست کو 1971 کو بھارتی سرحد کے قریب ان کی شہادت ہو گئی۔ راشد منہاس کی قبر پر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے یہ اشعار کندہ ہیں: پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، مومن کا نشاں اور منافق کا نشاں اور، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، مومن کا نشاں اور منافق کا نشاں اور، راشد کی شہادت پہ ہے اقبال کا یہ قول، راشد کی شہادت پہ ہے اقبال کا یہ قول، کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور۔ چنانچہ بعض از وفات نشان حیدر پانے والے سب سے بڑے فوجی اعزاز کے حقدار راشد منہاس ہی بنے اور آپ نے اپنی جان فرین کے حوالے کر دی اور سب سے بڑا رتبہ شہادت کا پایا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔